अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्ब हाल। मैं हूं जिसका मेज़बान जुनैद सलीम। नाज़रीन, वाक़िफ़ान हाल कहते हैं कि पाकिस्तानी सियासत में चौधरी शुजात हुसैन साहब का वही किरदार है जो इंसानी जिस्म में दिल का है। अरे वाह, आज हमारी खुशकिस्मती के एक मरतबा फिर हमारी महफिल में मौजूद है चौधरी शुजात हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम। सब बड़ी बड़ी आपकी मेहरबानी है। मैं समझता हूँ ये आपकी मोहब्बत है कि आपने मुझे दिल बना दिया, और ये आपकी मिसाल इसलिए भी मुझे बहुत अच्छी लगी है कि हम भी दिल से ये सियासत करते हैं। बिल्कुल। हमने कभी सीटों के लिए या इक़्तिदार के लिए सियासत नहीं की। नहीं जैसे वैसे आपका कमाल ये है कि आप एक ही वक्त में दिल से भी सियासत करते हैं और दिमाग से भी करते हैं। देखें, ये हमारे दिलो दिमाग में हमारी आवाम और पाकिस्तान की कौम होती है, बिल्कुल, और हम पाकिस्तानी कौम की खिदमत के लिए सियासत करते हैं। और अल्लाह के फजल से जुनैद साहब जब भी इक़्तिदार मिला है और उससे हमने ज़ाती फ़ायदे नहीं उठाए, अवाम को फ़ायदा पहुँचाने की कोशिश की है। अच्छा जैसे सियासत की तरफ बाद में आते हैं, एक ऑन अ लाइटर नोट, ये जैसे सुनने में आ रहा है, कहीं खबर थी कि आप सब्जियों की काश्त की तरफ बहुत तवज्जो दे रहे हैं। सुना है सब्जियां एक्सपोर्ट करने का इरादा है आपका, ये किस तरफ चल पड़े आप? कोई नवा काम तो नहीं जुनैद साहब, शुरू तो अल्लाह के फजल से जट और की कर दे रहे। नहीं मेरा मतलब बड़े पैमाने पे आपने कमर्शियल स्केल पे शुरू की हैं सब्जी। वो साथ वो भी कर रहे हैं। अच्छा, और ये जो सब्जियां को ऑर्गेनिक सब्जियां बना रहे हैं, जो कि ये इसकी भी डिमांड है बड़ी। और बिजनेस साथ अल्लाह के फजल से हमेशा हमने किया है, बिल्कुल, और बड़ा साफ सुथरा और अल्लाह के फजल नीट एंड क्लीन बिजनेस किया। आपके आने से पहले गौरी साहब मुझे कह रहे थे, कहते थे चौधरी साहब आएंगे तो उनसे कहिएगा कि सब्जियां शुरू की हैं तो करेले जरूर बीजिएगा। बीज लांगे करेले भी, मुड़ के गौरी साहब ने कहना कि चौधरी साहब पुठ का गोश्त भी जरूर बीजना, क्योंकि जिन्नी देर तक करेले च पुठ ना पवे खाते नहीं ये फनकार आदमी होते हैं ना जी, इनको करेले गोश्त बहुत अच्छा लगता। नहीं चौधरी साहब, फनकारों के आजकल हालात बड़े खराब ने, दाल करेले भी खा लेंगे। अच्छा जोसेफ, ये सब्जियां आप बड़े पैमाने पे एक्सपोर्ट करने का इरादा रखते हैं? ये प्लान जो है ये कर रहे हैं कि ये अपने फार्म पे बीजी है सब। ये कोई बिजनेस के लिए नहीं, अपने लिए बस। क्योंकि अब तो बाजारों में खालिस चीज मिलती नहीं है, तो इसलिए अपने रोटी टुकर के लिए फिर जरा अपनी ऑर्गेनिक सब्जियां भेजे। अच्छा चौधरी साहब, किस सब्जी पे ज्यादा जोर दे रहे हैं? नहीं, जोर तो किसी सब्जी ते भी नहीं देईदा, फिर फिस जाती है। वैसे मठा मठा हर सब्जी पे हाथ रखते हैं। वही सियासत वाला हिसाब। सियासत भावे मठा मठा ही हाथ रखी दे जी, मगर अल्लाह के फजल से पाकिस्तानी सियासत हमेशा साढ़े किले नाल ही बची होंगी। वो जो शुरू में आपके एंकर साहब ने कहा नहीं, बड़े इंटेलिजेंट आदमी है जुनैद साहब। जी जी बिल्कुल। तुसी नहीं इन्होंने जानते। अच्छा जी, मैनू पता है इन्होंने जड़ा लफ्ज बोले है ना, सियासत का दिल, इन्होंने एवं नहीं बोले। अच्छा सब बाय द वे, हमारे पास तो जो भी आता है हमें उसी के कसीदे पढ़ने हैं। बड़ी जाओ मगर दसो दिन ना ओला ही तो होंगे सारा। अच्छा चौधरी साहब, कौन सी ज्यादा सब्जी बीज रहे हैं? जैसा ये पता क्यों पूछ रहे हैं? ये अगर मैं कह जो भी बीज रहे हैं मुझे धनिया फ्री दे दे। अजकल ज्यादातर हलवा कद्दू बीजन डे, बस ठीक। दिखा दिए थोड़ी मोटरसाइकिल पीछे, खुद ना खाओगे तो नाल दियां दी गां नूं पा छड़ना। तो आप अगर इसको हलवा कद्दू देंगे ना, इसकी अगली फरमाइश ये होगी कि जैसा इसमें से हलवा अलग कर दें, कद्दू अलग कर दें। जुनैद साहब, असल में अल्लाह के फजल से हर किस्म की सब्जी पहले भी लगती है हमारे जमीनों में जी, और अब तो ये जरा ऑर्गेनिक अपनी तरह से कोशिश की है।
کافی آپ کے بزنسز پھیل رہے ہیں, دودھ ہے, دوائیاں ہیں, سبزیاں ہیں. اور ظاہر ہے بچے جوان ہو رہے ہیں سارے, تو وہ پھر اپنا اپنا کاروبار سارے کرتے ہیں. اچھا جیسا واپس سیاست کی طرف آتے ہیں, سننے میں آ رہا ہے کہ آپ پرویز الہی صاحب کے لیے کبھی وزارت عظمیٰ کی پلاننگ کرتے ہیں, کبھی وزارت اعلیٰ کی پلاننگ کرتے ہیں. جب آپ وزارت اعلیٰ کی پلاننگ کرتے ہیں تو عمران خان صاحب آگے کہہ دیتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ بزدار ہی رہے گا. معاملہ ہے کیا؟ پنجاب میں سیاست کے لیے گیند اسی رگڑ رگڑ کے چمکانے ہیں تے اور پھر وسیم اکرم نو دے دیندے نے. یہ جناب صاحب کسی وقت یہ بیٹھ کے بات کریں گے, انہوں نے وسیم اکرم نام غلط رکھ دیتا ہے. بزدار صاحب بڑے اچھے آدمی ہیں, ہمارے بڑے دوست ہیں بڑے اچھے جی, مگر وزارت اعلیٰ آپ کو پتہ ہے پنجاب کی یہ بڑا مشکل کام ہے. جی بالکل سر. تو آج تک جتنے بھی وزیر اعلیٰ ہوئے ہیں وہ لسٹ اٹھا کے دیکھ لیں, جیسا اللہ کے فضل سے پرویز الہی صاحب نے خدمت کی ہے پنجاب کی, ویسی کسی نے نہیں کی. واہ. اچھا جیسے آپ کا مطالبہ یہ ہے کہ یا تو پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ ہونے چاہیے, اگر پرویز الہی صاحب نہیں بنتے تو پھر بزدار صاحب ہی رہیں, یہ آپ چاہتے ہیں نا؟ نہیں, ہمارا تو مطالبہ یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہونے چاہیے, اگر نہیں تو پھر وزیر اعظم بنا دیں. جو حالات ہوئے ہیں بنانا لیا ہمیں ہلکا جی آسرا دینے تو بن جانا. اچھا چوئی صاحب, بلاول بھٹو زرداری صاحب حکومت کو بڑا آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں, اس کے متعلق کیا کہیں گے؟ بلاول صاحب کے آڑے ہاتھ ہیں اس لیے وہ آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں. جیسا بلاول کے آڑے ہاتھ ہیں اس کے ماڑے ہاتھ ہیں. دیکھیں یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. یہ جب عمران خان صاحب جب اپوزیشن میں تھے تو یہ گورنمنٹ کو بڑے آڑے ہاتھوں لیتے تھے. اب یہ گورنمنٹ میں ہے تو پھر اپوزیشن میں بلاول صاحب یا دوسرے لوگ ہیں وہ آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں. یعنی کہ یہ سیاست کے داؤ پیج ہیں. جی تسی ویسے منہ نہ کرے کرو, نال انج نہ کرے کرو. داؤ پیج منہ نال ہی کہہ دیو, ایویں کدھرے کوئی داؤ نال پیج نہ کسا لینا. ویسے زلفی تو سیاست دا نہ پوچھ, کسی اچھے ڈاکٹر دا پوچھ. ارے جی بندیاں والا ڈاکٹر نہیں لبدا تے ڈنگر ڈاکٹر نال گل کر لو. ایک گوگا وہ ڈنگر ڈاکٹر جی نے جنید صاحب جہدے کول کوئی چھترا بکرا لے جاؤ تو جاندے ہی کہہ دیندا ہے نہیں بچنا مریض حلال کر لو. بلکہ بعد میں یہ بھی کہتا ہے جن کوئی چولہا چولہا ہے تو مریض پکا بھی لو. اور فیس کی جگہ پہ یہ ڈاکٹر ران مانگ لیتا ہے. اگلے کہندے نے جنہ کو علاج کیتا تیرے صرف سریبا بھی بن دے. ہاں کیوں نہ لگا میں فیس, مینوں کوئی ڈگری ایویں نہیں لب گئی. نہیں جی نہیں, 6 سال مریض دا گویا کٹھا کیتا پھر لبھی. تھوڑی محنت نہیں کیتی تسی ڈگری لینا. روز مریض نو آ کے وہ سنگھاں نو تیل ملے. یہ صرف ڈگری ہے, نال ہاؤس جاب چ مریض نو پٹھے بھی پائے نے. اچھا صاحب اس بات کو چھوڑے کدھر نکل گئے آپ؟ اچھا صاحب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ارے ہر گل سنن جی آ رہی ہے تو کیوں سنتا رہنا. دفعہ کر گھر بچیاں چ پیا کر. اچھا صاحب پھر بیوی کی سننی پڑتی ہیں. سن لیا کرو جو ہوں میڈیا تے ہون ڈئی ہے, یہ چنگا بندہ بڈھی دی سن لو. اچھا سب چھوڑیں, سن کے بھی بیوی کی کیا مل جاتا ہے؟ ہمارے یہاں عزیزی بیٹھا ہوتا ہے ساری عمر سنتا رہا ہے, اس کو کون سی مٹھائیاں مل گئی ہیں؟ ڈاڈا ہی بہت ہے نا, سخت آدمی ہے. گھر جو ہے ہرلے روب باندھا ہے. اس طرح کا بندہ تو پھر ظاہر ہے جنہیں ہر ایک نو گھر چ ڈرا کے رکھیا ہوئے وہ نہیں پھر ٹھیک ہے. جیسا اس کا واقعی بہت روب ہے. کل گھر کے باہر سڑک کے درمیان اس نے دونوں ہاتھ نکال کے نا ٹانگوں کے نیچے سے اپنے دونوں روب پکڑے. ارے اندر ظالم ہی ہے بندہ, کوٹ کٹ کے مڑ کے کان پھاڑ کے معافی مانگتا پھر. اچھا جیسا میں پوچھنے یہ لگا تھا کہ لوگ کہتے ہیں کہ اب آپ ایک نئی مسلم لیگ بنانے جا رہے ہیں جس میں نون لیگ کے اراکین بھی شامل ہوں گے. اچھا یہ درست بات ہے؟ دیکھیں
شروع سے ہی جب سے مسلم لیگ قائم ہوئی ہے جی یہ جب بھی اس کی کوئی برانچ بنی ہے یا اس سے کچھ لوگ الگ ہوئے ہیں جی تو دوبارہ یہ کوشش ضرور کی گئی ہے کہ مسلم لیگ متحد ہو، کیونکہ مسلم لیگ پاکستان کی سب سے پہلی سیاسی جماعت ہے، بالکل پرانی سیاسی جماعت ہے اور یہ قائد اعظم کی جماعت ہے۔ اچھا، تو اصل جو مسلم لیگ ہے وہ آپ کی ہے؟ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਸਾਡੀ ਚਾਈਨਾ ਦੀ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਹੈ ਜਾਂ ਮੇਡ ਇਨ ਤਾइवान है मुस्लिम लीग साडी? जुनैद साहब असली मुस्लिम लीग इसलिए भी हमारी है कि जो असली मुस्लिम लीग हाउस है जी जी लाहौर में जो पुराना मुस्लिम लीग हाउस है उधर हम लोग बैठते हैं, वो हमारे पास है। उधर की जो मुस्लिम लीग है वो असली मुस्लिम लीग है। तो सर इसका मतलब है जिसके पास मुस्लिम लीग हाउस है उसी की मुस्लिम लीग है? जी जी, देखें जो असली अड्डे पे बैठा हुआ है वही असली बंदा है। बशीर दारुल माही वाला असली वही है जो पुराने अड्डे पे बैठा है, उन्हें भावें नाम बदल लिया, असली वही है। जिसने अड्डा छोड़ दिया वो तो फिर गया, वो गया। ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਇੱਕ ਅੱਡਾ ਇੱਕ ਪੈਰ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। बिल्कुल, तू तो खैर अपने भार की वजह तो नहीं ना छड़ता, मैं असूल की बात कर रहा हूँ। जी तो इसका मतलब है सारी मुस्लिम लीगें जो है वो इस मुस्लिम लीग हाउस में आ रही हैं। जी इन जान गया देखी जिवें दुकानदार बंबू उच्चा करे तो छोले नहीं थले होंगे। आज आपका बम्बू ऊंचा है, कल उनका बम्बू ऊंचा होगा तो इधर आ जाएगा। अल्लाह के फजल से असूलों की सियासत करते हैं हम, इसलिए सबको ये पता चल गया कि बासूल आदमी है, इसलिए सारे हमारे साथ मिल। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। हमारे घरों में देखें हाँ जी। कितनी चीजें हैं जो पुरानी चीजें हैं, नाकारा चीजें हैं, लेकिन उनको किसी को देने में या उनको फेंक देने का हमारे अंदर हौसला नहीं है। अजीज़ी भाईजान द ग्रेट, आज मैं आपकी खिदमत में सर एक दफा फिर कहना ग्रेट, बड़ा अच्छा लगा। ग्रेट है यार, तो मैं दिल से उसको ग्रेट ही मानता हूँ यार। तुम लोगों को जो मल्ले में बताया था ना शुरू में, तो गलत नहीं था बताया। वाह, ये तो कभी कभी हमें लाड से वो कर लेता है, चलो शरारत शुरू कर लेता है, वरना दिल से तो बड़ा अदब करता है, मुझे भी पता है। अच्छा, मैं आज आपकी खिदमत में एक समाजी मसला रखना चाह रहा हूँ, माशरती मसला, बल्कि एक नहीं दो हैं, उसके दो पहलू हैं, और हम सब लोग किसी न किसी हद तक उस समाजी या माशरती मसला या बल्कि समाजी या माशरती मर्ज में मुब्तला हैं। वो है नई चीज़ों के इस्तेमाल में पसोपेश से काम लेना और पुरानी चीजें डिस्कार्ड कर देना, फेंक देना। हम नहीं, हमारे अंदर हौसला नहीं है, और इससे हम बाकायदा डिप्रेशन के मर्ज में मुब्तला हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, हमें बिल्कुल अंदाजा नहीं है। और ये बात शुरू कहाँ से होती है? हमारे घरों में देखें हाँ जी। कितनी चीजें हैं जो पुरानी चीजें हैं, नाकारा चीजें हैं, लेकिन उनको किसी को देने में या उनको फेंक देने का हमारे अंदर हौसला नहीं है। हमने सिर्फ इस डर से साल से कई दहाइयों से हमारे घरों में वो चीजें पड़ी हुई हैं, ना कोई इस्तेमाल है, छत पे पड़ी हुई हैं और बारिश में खराब हो गई हैं, खराब होकर बिल्कुल नकारा हो चुकी है, किसी इस्तेमाल में नहीं है, लेकिन फेंकने का हौसला हमारे अंदर नहीं है। अच्छा, एक इस मसले का पहलू ये, और दूसरी कि हमारी पेटियों में, हमारे मतलब अलमारियों में नई चीजें पड़ी होती हैं, उनको निकाल कर इस्तेमाल करने का हौसला नहीं होता। अब ये एक अजीबो गरीब, अब माहिरीन नफ्सियात ही कहते हैं कि जो आप इन दोनों आदतों को अपनी जिंदगी में गालिब करते चले जाते हैं, जी। आप एंग्जाइटी में मुब्तला होते चले जाते हैं, क्योंकि जो आप चीज़ों का अंबार जमा करते हैं वो आपके इस्तेमाल की नहीं है। आपने एक इम्कान है आपके जहन में कि कभी काम आ सकते हैं। अच्छा, वो आप जब उनके ढेर लगाते चले जाते हैं तो बेतरतीबी आती है। वो माहिरीन नफ्सियात ये कहते हैं कि बेतरतीबी जो है ना, वो आपकी नफ्सियात पर मनफी असरात मुरतब करती है, वो बेतरतीबी। और जाहिर है कि इतने ढेर के ढेर लग जाएंगे तो अब तरतीब तो नहीं रख सकते, लेकिन हमारे अंदर का कोई पता नहीं एक बेयकीनी जो है ना वो इतनी ज्यादा है। और ये बात पता कहाँ से शुरू होती है? जी। जब हमारी खवातीन जो है वो नई चीजें
اس لیے نہیں نکالتی کہ یہ میرے جہیز کی ہیں، یہ بری کی ہیں. مطلب پرانی پھٹی ہوئی رضائیاں آپ استعمال کر رہے ہیں اور نئی رضائیاں پیٹی کے اندر جو ہیں وہ آرام ان لوگوں کو کہتے ہیں مٹیریلسٹک. اچھا یہ جو لوگ ہوتے ہیں دنیا داری والے، ہاں جی. یہ بیچارے بھول جاتے ہیں کہ یہ ایک عارضی جگہ ہے، اس کو یہ ایک امتحان ہے، اس کو گزارنا ہے، مگر اس طرح گزارنا ہے کہ اس میں اللہ معاف کرے توبہ استغفار تکبریا نہیں جانا، پیار محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر کے اس زندگی کو گزارنا ہے. بہت سی تم واقعی ٹھیک کہہ رہے ہو، ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ہم دوسرے سے شیئر کر کے دوسرے کی زندگی کو بھی آسان کر سکتے ہیں اور اپنی بھی. آپ ہی ہمیں سڑن کڑ رہے ہوتے ہیں کہ چیزیں کیوں اتنے پئیاں نے، کدلی ادھر پئیاں نے، کیوں اتنے رکھیاں نے. بھائی فالتو ہیں یہ. اب آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے 2 3 4 مہینوں میں کہ یہ فالتو ہیں، تو آپ اپنے کسی بہن بھائی کو فوری طور پہ اور اگر نہیں کسی کو دینے کے قابل تو پھینک دیں. اب آپ دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کے واش روم میں شیمپو کی ایک بوتل بھری ہوئی پڑی ہے، ساتھ 2.5 سال سے خالی بوتل بھی پڑی ہوئی ہے. وہ خالی بوتل اس کو اخلاقی سپورٹ کے لیے رکھی ہوئی ہے، وہ کیوں پڑی ہوئی ہے؟ نہیں ایویں بس رکھی ہے کہ شیمپو پوا لیں گے. اللہ شیمپو والی ٹوٹی کدھر نہیں لاہور چ لگی. کوئی نہ کوئی استعمال ہم نے سوچ لیا ہوتا ہے اور ہم گھر میں نکارہ چیزوں کا انبار لگاتے ہیں. دوسری شیشی خالی ہو جاتی تو پہلی والی کو نہیں چلو وہ تو ہے استعمال، اس میں کفایت جاری یا کنجوسی کہہ لیں وہ تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن ایک بالکل نکارہ چیز سنبھال کر رکھنا اور برس تک اس کا ڈھیر لگائے رکھنا. میں تھیلے کے گھر ایک دفعہ گیا ہوں نا، تو اس کے ڈریسنگ ٹیبل میں نے دیکھا، میں کہا ہائے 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 19-20 پرفیوم پے نے. تو پیچھے سے پرجائی کی آواز آئی ہے، کہتی ہے پائن ایک کوئی پرے ہے باقی سارے خالی نے. لو جی میں نے پھر ان 19 شیشیوں میں سے پونا گھنٹہ لگا کے وہ بھری ہوئی ڈھونڈی. میں کہا یار باقی سوٹی چھاڑ تھیلے سیدھی کو پئی ہو پتا ہو کہ اسی کو اٹھانا ہے اور لگانا ہے. کہتا بھائی جی مینوں پتہ ہے کیڑی یہ بھری. شاید وہ سکیم ڈھونڈ رہے ہیں جیسے 4 سیٹوں کی ڈبیاں خالی دیں تو ایک بھری ملتی ہے. نہیں اڈیکتا رہتا ہے کہ کدوں سلور دے پانڈے والا آئے تو انہوں دیکھ کے میں 2-3 کولیاں دے لوں. یہ سیدھی بات ہے، پرانی چیز ڈسکارڈ کرنے کا حوصلہ نہیں ہے. ہم بلب جو ہے وہ فیوز ہو جاتا ہے، اب نیا بلب آپ نے لگا لیا، پرانا بلب پھینکنے کا حوصلہ نہیں ہے، وہ رکھ چھوڑتے ہیں، پتہ نہیں اس امید پہ رکھ دیتے ہیں کہ خود ہی کس دن وقت گزرے گا یہ بیٹھا بیٹھا روشن ہو جائے گا. ویسے سر بات تو آپ کی سچی، آج میں کافی چیزیں پھینکوں گا. اور نہیں یہی چانس بھابھی کو دینا تو وہ سب سے پہلے تمہیں پھینکے. یار سیریسلی یہ عالم ہے کہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ کئی گھروں میں بہت سارے ایسے برتن ہوتے ہیں، باقاعدہ برتن جو الماریوں میں شیشے والی الماریاں بنا کے ان میں سجائے. وہ یار خدا کے واسطے کیوں اتنا پیسہ باؤنڈ کر لیتے ہو؟ جیسے ایک دفعہ پاج جنید نے ایک سیگمنٹ کیا تھا کہ کئی لوگوں نے کروڑ 2 کروڑ ایک بچی کے نام فکس کروایا ہوا ہے کہ جب یہ بڑی ہوں گی تو شادی کریں گے. ہاں جی بھائی 20 سال لے پئے نے بچی دے بیاہ نو، 20 سال تک آپ پیسے باؤنڈ کر کے پڑے، اسی سے کسی دوسرے کی مدد کریں، دوسرے کی ہیلپ کریں. یہ ہماری عادت ہے یا مرض ہے، اس کے پیچھے بھی ہمارا توکل اللہ نہیں ہے نا، اور کیا ہے، ہمیں اللہ پہ یقین نہیں ہے. ہمیں یہ نہیں یقین کہ کل یہ چیز آج استعمال ہو گئی تو کل ملے گی یا نہیں ملے گی. اللہ دینے والا ہے، جس نے پہلی چیز دی ہے وہ آپ کو اور بھی دے گا، اور استعمال کے لیے آپ کو اللہ نے دی ہے نا. آپ کو الماری میں سجانے کے لیے تو نہیں دی. مطلب نئے برتن، نئی مشینیں آپ نے سنبھال کے رکھی ہوئی ہیں اور پرانے ٹوٹے ہوئے برتن آپ استعمال کر رہے ہیں. یہ کوئی جسٹیفیکیشن ہے اس کی؟ نہ یہ کفایت شعری کے زمرے میں آتا ہے. وہ سر ایک بڑی مشہور بات ہے نا کہ ماں اپنے بچے سے کہتی جاؤ ساتھ والوں سے چاولوں والا چمچہ لے کے آؤ، تو وہ واپس آیا تو اس نے کہا ماں وہ نہیں دے رہے، تو ماں کہتی یہ لوگ ہی ایسے ہیں، جاؤ الماری سے اپنا نکال لاؤ. اپنا رکھا ہوئے. یار ایک دوست کے گھر میں گیا ہوں، اس کے پچھلی طرف گیا ہوں تو ایک ایئر کولر سا پڑا ہوا، پرانا سا ایئر کولر. میں نے کہا یہ ٹھیک ہے، کہتے نہیں خراب ہو گیا ہوا. تو وہ لگ رہا تھا کہ یہ کوئی 4 5 6 سال سے پڑا ہوا ہے. تو میں نے کہا پھر اس کو پھینک دیتے، یہ کس لیے پڑا ہوا ہے؟ کہتے یار وہ پھینکنے کے لیے نکالا تھا، بھی اتارا تھا، نیا لے لیا تھا، یہ پیچھے رکھ دیا، اس میں دے دیے بلی نے بچے. میں کہا پھر تسی بلی کو کرایہ لین لگ پے، بچے جب وڈے ہو گئے سن ادو پھر سٹ دیں.
नहीं फिर मैं भूल ही गया। सर वैसे मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं कि हमारे पास घर में ऐसी दर्जनों चीजें पड़ी होती हैं जिन्हें अगर हम बेच दें ना तो हम उनसे नई चीजें खरीद सकते हैं। हाँ, अगर दर्जनों की तादाद में पुरानी चीजें बेच लें हाँ और जी। चंद नई चीजें नई हासिल कर दो, ये घाटे का सौदा नहीं है। बिल्कुल। सर और तो और हमारे काफी कपड़े ऐसे होते हैं जो हम पहन नहीं सकते और किसी को देते भी नहीं। हाँ, वैसे बाकियों की तो समझ आती है कि आपके कपड़े किसी ने क्या टूथपिक का कवर बनाना है या क्या काम आ सकते हैं किसी नहीं यार, उसके कपड़े क्यों नहीं काम आ सकते? उसकी पैंट पकड़ के दरमियान में से काट के अपना पेन एक लात में डाल के तुम इधर लगा सकते हो। नहीं, मुझे उसके सवाल समझ नहीं आ रहा। गोगा कहे तो समझ आता है, गोगे के पुराने कपड़े शामियाना बांध सकता है, बैरिया का दस्तरखान बांध सकता है। हाँ जी, इसके कुर्ते से तो कुलों वाली दरी बन सकती है। सर वो कनक काटने वाली मशीन का कवर बन सकता है। देखो यहाँ अगर उर्दू बोल रही है तो कनक नहीं कहना, गंदम कहना है। नाले कपड़े अपने अपने की गल कर। मेरे को है ही 4 सूट मेरे पीछे पै गए। गोगे दी पैंट ना जी जड़ी एयरपोर्ट वाले ले जाते हैं, वो डांग ते ला के हवा चेक करते हैं। और कई एक्सीडेंट इसलिए हुए कि पूरा जहाज पैंट पे घुस गया। हाँ जी, बाद चो वायरलेस ते ही लाउन होया भाई जी, जहाज ते आसम तक पहुंच गए। यहाँ में लेने एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। जो बेस्ट गोश्त होता है वो लेके जाते हैं। ना तो फिर कसाई किस बात का गुरु से यही ना पता हो कि अच्छा कौन सा बुरा कौन सा है। सही पैसे भी ले जाए और फिर पूरा लेला भी ले जाए। अरे आराम कर, तू ले की बात ना कर, तुम्हारा तो अपना कोकड़ के दिल जैसा मुंह है। नाज़रीन, ईद उल अज़हा जूं करीब आने लगती है, हमें एक शख्स का ख्याल बार बार सताने लगता है। वही शख्स आज मेहमान है हमारे हस्पे आल के कटहरे का, यानी एक कसाब। भाई यो तो आपकी बड़ी मेहरबानी है कि याद करते हैं आप हमें। बस यो बता दो कि पौंचा छोटा रखना है या बड़ा? मेरा मतलब है कि बोटी छोटी रखनी है या बड़ी? ये पहुंचा छोटा है, बड़ा क्यों कह रहे हो? भाई सारा साल तो वही काम करता हूँ दर्जियों का, बच्चे भी तो पालने हैं ना। यो काम तो 3 दिन का है, ये बड़ी ईद पे ही बस। यही रोना तो सारा साल रोते रहते हैं हम कि अताई कसाईयों ने ईद उल अज़हा का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। नहीं, अताई नहीं हूँ मैं, वो अताई तो हकीम होता है। कसाई कैसे अताई हो गया भाई? यार जिसको काम नहीं आता, जो प्रोफेशनल कसाब नहीं है, राव वो काम अताई- क्यों नहीं आता बता, तू इसकी खाल उतार के दिखा दूं। यो क्या बात हुई, काम नहीं आता? काम आता है तो भाई यो ऐसे ऐसे कर लेता हूँ। मेरी बात सुनो, लोग हजारों रुपए खर्च करते हैं जानवरों की खरीदारी पे, तुम उनके जानवरों के गोश्त का सत्यानाश कर देते हो। हजारों रुपए तो बकरे पे खर्च करते हैं, तो हजारों रुपए मुझ पे ना डाल दो। मैं तो वही लेता हूँ 2-3 हजार रुपए आएगा बकरे का। और 2-2.5 हजार तो आप लोग जिबा करने के लिए लेते हो, और 2 किलो गोश्त मांग लेते हो, और 2 किलो चोरी कर लेते हो। हाँ, एक बात याद रखना, चोरी का इल्जाम ना मेरे पे लगाना। करते हो तुम लोग यार। और ना भाई, मैं किस लिए करता हूँ? 2 किलो पैसे ही मांग के लेने, तो 2 किलो और भी बंदा मांग ले। अरे यार तुम चोरी करते हो, इतराफ कर लो इस बात का। भाई मेरी बात सुन, आपने भी तो बांटना ही होता है ना। अगर कसाई ले जाता है तो उसकी पीड़ किस लिए होती है आप लोग? देखा? और जो बेस्ट गोश्त होता है वो लेके जाते हैं। ना तो फिर कसाई किस बात का गुरु से यही ना पता हो कि अच्छा कौन सा बुरा कौन सा है। सही पैसे भी ले जाए और फिर पूरा लेला भी ले जाए। अरे आराम कर, तू ले की बात ना कर, तुम्हारा तो अपना कोकड़ के दिल जैसा मुंह है। भाई बात एक मिनट ठहर जाओ यार, क्या कहा तुमने? कुक्कड़ का ये ऐनक वाले को कहा कुक्कड़ के दिल जैसा मुंह है इसका। यार यार बहुत फजूल आदमी हो यार तुम वैसे। नहीं लगता नहीं है तेने? यार इसलिए मैं कह रहा हूँ कि तुम इंतहाई फजूल आदमी हो। मैं कानून हूँ, हंसना नहीं चाहिए मुझे, लेकिन जुगत पक्की है। सर जी ये गोश्त तो अलहदा ले जाते हैं, उसकी तो कोई बात नहीं, लेकिन जो गोश्त हमारे लिए छोड़ के जाते हैं उसका भी बेड़ा गर्क कर देते हैं, ऊपर से खाल को भी टक लगा देते हैं। ऊपर से लग गया खाल को टक। मैंने दे दर्जी भी हूँ, ऐसा रफू करूंगा पता ही नहीं चलेगा कहाँ से टक लगा हुआ है। यार मेरी बात सुनो, तुम मजाक में बात उड़ा रहे हो। तुम लोगों की इस गफलत की वजह से जो टक लगाते हो ना, खालों को बेकार कर देते हो, मुल्की खजाने को 2 अरब रुपए का सालाना नुकसान होता है तुम लोगों की वजह से। अब कौन सा 2 अरब? 25-30 हजार का टोटल बकरा होता है, तो 2 अरब रुपए का खसारा कसाई में डाल रहा है को बात करने वाली। मैं तो यही पूछ रहा हूँ, बोटी छोटी रखनी है या बड़ी? भाई मैंने नहीं तुमसे ज़िबा करवाना लेला। रख खुद करेगा। बहुत बुरी दुलत्ती मारता है किसी बहुत बकरा। अच्छा
मुझे एक मिनट एक बात सुनो, एक इल्जाम तुम लोगों पे ये भी है कि तुम्हें जानवर गिराना ही नहीं आता। आम ये पूरा सोशल मीडिया इस तरह की वीडियो से भरा पड़ा है कि आप लोगों ने छुरी फेरी है और जो जानवर है उठ के खड़ा हो गया, भागने लग गया। तो इसमें कसाई का क्या कसूर है? ये तो जानवर की बदतमीजी है ना। तुम्हारी महारत नहीं है? अरे महारत हमारी है, ये जानवर की जो महारत से भाग गया। आप भी तो महारत से खरीदा करें ना, ऐसा जानवर लेके आए जो आराम से लेट जाए। शाबाश। बदतमीज सा जानवर जो ले आएगा वो तो फिर भाग गई ना। सर ये तो ईद वाला दिन खराब करके रख देते हैं। एक आदमी 25-25, 30-30 घरों से बकरों का ऑर्डर लेता है, बकरों को ज़िबा करके खाल उतार के चला जाता है और कहता है गोश्त आके बनाऊंगा। इसी असना में शाम हो जाती है। आप मेरी बात सुने, चल गोज़े मियां, मैं वो बंदा नहीं हूं, मैं गोश्त बना के जाता हूं। तेरे अगर कसाई ने यो किया तो मुझ पे इल्जाम ना बढ़ा। और यार हर दूसरा कसाई यही करता, पूरा मोहल्ला। भी तो होता है, हर दूसरा बंदा भी तो कह देता है भाई अभी गोश्त ना बनाना, खुश्क होगा तो फिर बनाना। इसी तरह गोश्त बना दिया तो खाया नहीं जाना। ओ भाई वो बात भी ठीक है, लेकिन ये बात भी ठीक कह रहे हैं कि पूरा मोहल्ला तुम लोगों के पीछे पीछे होता है, तुम आगे आगे होते हो। तो बात इसकी ठीक होगी मगर मुंह इसका ठीक नहीं है। क्या ठीक नहीं है? क्या ठीक ना भाई जरा गौर से देखो तो सही, चिट्टे चने जैसा मुंह है, चिट्टे चने जैसा। देख ले, नहीं यकीन तो देख ले। नहीं वो मुर्गी के दिल वाली ठीक, मुर्गी के दिल वाली बात। चिट्टा चना अगर भिगोया ना हो तो इसी तरह खुश्क होता है। देखें यार, इधर मेरी तरफ देखें। नहीं यार, नहीं तो हंसे क्यों? नहीं, अगर नहीं है तो हंसे क्यों, जो बताओ। तन्ने लगा खुश्क चना तो फिर इधर हंसे। गोश्त बनाते हुए इन लोगों के नखरे आसमानों पे चढ़े होते हैं। तरह तरह की बातें, कभी चाय ले आओ, कभी पानी ले आओ, कभी बोतल ले आओ। तो तेरे भी तो नखरे कम नहीं है ना, बड़ी टाई वाई लगा के कुत्तियों की दौड़ कर रेफरी बना हुआ है। तो क्या माड़े माड़े बंदे को जुगते लगाई जा रहे हो? मैंने लाज जगो तो फिर देख। ये वाकई सफाई है, ये पीटर इंजन का पायलट है। लग रहा है जी पीटर इंजन का ड्राइवर। लवो फिर ब्रेक। हमें लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। पहाड़ों का शहजादा। अगर तुम्हें ट्रक चलाने का मौका मिला तो तुम खुराक का शहजादा लेते। अच्छा यार, मैं सोच रहा था कि वो जो हमारा ट्रक आर्ट पूरी दुनिया पे मशहूर हो गया हुआ है ना, हाँ जी। अब बाहर के ममालिक में भी ट्रकों के ऊपर उस तरह की डिजाइनिंग करनी शुरू हो गई है जो हमारे यहाँ होती थी, वो फुल बूटे ये वो। हाँ जी। दिलचस्प बात ये है कि वहां पे ट्रक डिजाइनिंग जब कर रहे होते हैं वो यह है, ऑब्वियसली कोई पाकिस्तानी पेंटर शेंटर उधर गए होंगे जी, वो उसी तरह उसमें उर्दू शेर लिखे होते हैं। अंग्रेजों के ट्रकों पे भी बकायदा उर्दू में ही लिखा होता है, जलने वाले का मुंह काला। खैर है। हाँ जी, हाँ जी। ना छेड़ मलंगा नू। हाँ जी, हाँ जी। और उसी तरह के वो फिक्रे जो हैं उर्दू पंजाबी के, हाँ जी। वो उधर लिखे होते हैं। और अब तो ऐसा ऐसा दिलचस्प फिक्रा मार्केट में आ रहा है जी। कि मैं हैरान हो गया हूँ। कल एक मोटरसाइकिल के पीछे लिखा हुआ था, प्यार तो करूं मगर तन्हा थोड़ी। मैंने कहा यार ये कैसा मलंग आदमी है, इसे इतना ही नहीं पता है जो पैसों से है वो प्यार थोड़ा है, वो तो बिजनेस हो गया। तन्हा जे तेरी वध गई ते तू कर लिया प्यार, अगले नु किधरे रेट बहुत लंबा ते तू तो फिर खजल हो गया ना। अच्छा सर, ट्रक आर्ट की एक खूबी ये भी है, होता वो ट्रक है लेकिन उसमें डेकोरेशन सारी साइकिल की हुई होती है। साइकिल की चीजें लगी होती है। हाँ जी, हाँ जी। और मैंने यहाँ पे ये जरूर जिक्र करना है जी कि अताउल्ला ईसा खेलवी हैं जो जी, बहुत बड़ा फनकार हुआ है। मुझे बड़ा मजा आता है कि देखो हमारी जिंदगी में दो आदमियों की हमने ट्रक के पीछे तस्वीर देखी है, एक अयूब खान की और लाला एक लाला अताउल्ला ईसा खेल। अजीजी भाई मैंने अपनी आंखों से देखा यार है। एक मिनट है, जो इंसान अपनी आंखों से देखता है कानों से कौन देखता है? सर मैं अपने चश्मदीद गवाह हूँ। ये कहना चाह रहा है कि मैं चश्मदीद गुआ, जी, हालांकि जितना ये बदीद है इसकी चश्मदीद हो ही नहीं सकती। यार आपकी चश्म ने क्या दीद की वो बताएं। यार आपने अपने आंखों से कितनी देखा होगा, इतनी यहाँ तक तो नजर नहीं आता आपको। अपने पाँव तो देख नहीं सकते। आगे बात करें भाई, आगे बात करें, कोई ऐसी बात नहीं। आपने क्या देखा यार? कुछ नहीं देखा, कुछ नहीं देखा सर। नहीं बताओ सर मैं ओमान में शो, मैं ओमान में फूल तोड़ना हो ना तो घर से टांगी लेके आते।
آپ کو دیکھنا پڑے کیا دیکھا عمان میں؟ سر میں عمان میں میں نے ٹرکوں کے پیچھے سلطان قابوس کی فوٹو دیکھی, یا لالا عطا اللہ سخیلوی کی دیکھی. وہاں بھی عمان میں زبردست کیا زبردست. ہاں اللہ تعالیٰ بہت بڑے آدمی ہوئے ہیں اور بڑے مقبول آدمی جن کو عوامی سٹار کہا جا سکتا ہے, عوامی فنکار. اچھا ایک اور چیز میں نے دیکھی ہے کہ وہ انگریزوں کے ٹرکوں کے اوپر جو ٹرک آرٹ بنا ہوا ہے, ہاں جی, اس کے اوپر جو شعر لکھے ہوئے ہیں وہ بھی ہمارے ہی ہیں. طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی, جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتا ہی. اور بڑا مزہ لیا میں نے کہا یار دیکھو یہ کتنا مقبول آرٹ ہے ہمارا, اور ان لوگوں نے کاپی جو کیا ہے وہ ہو بو کاپی کی. امریکی پولیس نے بھی کبھی اس بات کا مائنڈ نہیں کیا کہ انہوں نے کیا لکھا ہوا ہے, لیکن ایک پرانی ہے بس کے پیچھے انہوں نے لکھا F16, وہ پکڑ لی انہوں نے کہتے انہوں نے چھڑنا ساڑھا F16 پر بات کرتا. اچھا بہت ایسے اڑن والا بنایا تو بھجن والا بنا لے. اچھا زیزی بھائی بھائی جان, یہ بھی لکھا ہوگا پہاڑوں کا شہزادہ. ہاں پہاڑوں کا شہزادہ, ادھر کے سائڈ کے جو ٹرکوں والے ہیں نا جو پہاڑی علاقے کی طرف جاتے ہیں وہ لکھ لیتے ہیں پہاڑوں کا شہزادہ. اچھا آپ کو یاد ہے ٹرکوں کے ساتھ پراندے جو لٹکائے ہوتے ہیں, یہ کیا ہے؟ اللہ پاک خیر خیریت رکھے, اگر تمہیں ٹرک چلانے کا موقع ملا تو تم خوراک کا شہزادہ ٹرک کو اس کو چلانے کا موقع ملا. اچھا سر ٹرک پہ اتنی واپس جو تا طے ہو جائے نا وہ پھر سانو دسی پھر اسی جگت کر رہے ہیں. میری بات سنو, آپ کو کچھ عرصہ پہلے آپ کو یاد ہوگا ہم نے ویسے ذکر بھی کیا تھا شو میں, ہر دوسرے ٹرک کے پیچھے لکھا ہوتا تھا کفیل بھائی گھوٹکی والے, گگلی لیگ سپنر. وہ پھر ہم نے عبد القادر صاحب سے پوچھا تھا, عبد القادر مرحوم سے پوچھا تھا کہ یہ کون ہے, کیونکہ گگلی بالر عبد القادر کا نام بھی لکھا ہوتا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ کوئی گھوٹکی میں کوئی وہ ذہنی مریض بھی ہے اور وہ پینٹر بھی ہے, ہاتھ میں اس نے مسواک اور رنگ کا ڈبہ پکڑا ہوتا ہے, تو گھوٹکی میں جو وہ ٹرک ڈرائیوروں کے اڈے ہوتے ہیں, ہوٹل ہوتے ہیں, وہاں پہ رکتے تھے, وہ ہر ٹرک کے پیچھے خود لکھ دیتا تھا کفیل بھائی گھوٹکی والے. اس کا نام ہوگا کفیل, لیگ سپن لکھ دیتے, لیگ سپن, گگلی بالر, شاندار, آل راؤنڈر, پتہ نہیں کیا کیا لکھا ہوتا ہے. زیزی بھائی باہر بھی کسی ٹرک کے پیچھے باندری لٹک رہی ہوتی ہے. نہیں ان کے ٹرک کے پیچھے باندری نہیں لٹک رہی ہوتی, باندری انہوں نے ساتھ بٹھائی ہوتی. اچھا یہ شعر و شاعری کا جنون اتنا بڑھ گیا ہوا ہے ٹرک ڈرائیوروں کا کہ انہوں نے اب اپنے پلے سے بھی شعر بنانے شروع کر دیے, اور بڑے مزے کے شعر وہ ہوتے ہیں. ایک ٹرک کے پیچھے میں نے پڑھا کہ رکھ کے راستوں میں نفرتوں کے کنٹینر, تم نے دل کو اسلام آباد بنا دیا. ایک تو یہ اپنے بنائے ہوئے شعر ہوتے ہیں نا پینٹر کے یا ڈرائیور کے, لیکن اگر وہ کسی معروف شاعر کا شعر بھی لکھتے ہیں نا, اس کی بازو اور ٹانگ اس طرح توڑتے ہیں کہ شاعر خود بھی پڑھے تو اس کو 2.5 گھنٹے لگیں گے یہ سمجھنے میں کہ اوہ یہ تو میرا شعر ہے. یار امجد اسلام امجد صاحب دس دینے کہ میں ایک دفعہ جا رہا تھا اسلام آباد, راہ پیچھے میں ٹرک دے اپنے شعر ایڈا برا لکھیا ویکھیا کہ میں اسے غصے ٹرک دے پیچھے پشاور پہنچ گیا, اور میں نے ٹرک ڈرائیور کو نیچے اتار کے کہا کہ بھائی جی میرا چلو پٹرول لگ گیا, تو ہی تھوڑا جا رنگ لا کے نا تے شعر ٹھیک کر دے. ان کا شعر نہیں ہے وہ میرے نصیب کی بارشیں کسی اور چھت پہ برس گئی, اس نے نیچے لکھا ہوا تھا, اور وہ آئے اور بڑے پیار سے لیک بند کر کے چلے گئے. انہوں نے کہا بھائی جی دوسرا مثلا ہے, دل بے خبر میری بات سن, اسے بھول جا اسے بھول جا. ڈرائیور نے پھر امجد صاحب سے کہا اسے بھول جا, اسے یہ ٹرک دے لکھے ہے, کوئی گل نہیں, کوئی ایفے دی کتاب سے نہیں لکھے. یہ تھا آج کا حسب حال, اور آج کی پتے کی بات یہ کہ شادی کرنے کا اصل سیزن یہی ہے. لاک ڈاؤن کی وجہ سے بیوٹی پارلرز بند پڑے ہیں, جو ملے گا اصلی حالت میں ملے گا. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.